वसल्लम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौलन व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सारे हज़रात रोशनी पढ़िए, सारे हज़रात अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सलात के बाद इंतहाई इज़्ज़त व तकरीम के लायक दोस्तों, काबिल सद एहतराम भाइयों, हज़रात उलमाए किराम, आपने मुफ्ती साहिब की ज़ुबानी प्रोग्राम की सारी गर्ज़ व गायत को समाअत कर लिया है और आपने सुन लिया है कि हज़रत सूफ़ी ज़कीउद्दीन साहिब फरीदी अलैहि रहमा के उर्से मुबारक के मौका पर हम सब यहाँ हाजिर हैं। अल्लाह हमारी हाज़िरी को कबूल फरमाए। अब आप बैठ जाएं जी, तस्वीरें काफ़ी हो गई, तशरीफ़ रखें। अल्लाह आपको मेरी तरफ देखें जी, आप तशरीफ़ रखें भाईजान, बैठ जाए। अल्लाह सलामत रखे आप, वक्त को ज़रूरत नहीं जी। फ़ोटो का सवाब कोई नहीं बताया अभी तक किसी मुफ्ती ने भी, और मैं तस्वीरें खिंचवाने नहीं आया। अगर आप सब ने कैमरे चलाने थे तो फिर आपको वीडियो भेज देते, बात ख़त्म हो जाती। तो आप लोग तशरीफ़ रखें, वीडियो भी सेट करके बैठ जाएं, और आप जब कैमरा उठाते हैं तो पिछले को तकलीफ़ होती है, तो आप इस तरह करें। नहीं जी, मेरी भी मानेंगे आप, मेरी भी मानेंगे वो इंशाअल्लाह। मेरी आप लोग, आप नहीं बोले जी, सुभान अल्लाह, आप ना बोले। अच्छा जी, तवज्जो फरमाएं दोस्तों। अल्लाह के नेक बंदों के उर्स पाक की जो तकरीबात होती हैं, उनके कुछ ख़ास मकासद होते हैं। अल्लाह आपको हंसता रखे। बस जी भाईजान, आप इधर देखें मेरी तरफ। ओ प्यारे भाई, नहीं जी, प्यार से जी, हंस के जी, हंस के कहें, मुस्कुरा के कहें, मुस्कुरा के कहें। भाई आप सब लोग इस तरह उनसे बात नहीं आपको करनी चाहिए, मोहब्बत से बोलें, ये प्यार की बात है जी। सारे हज़रात, यही तो मसला है कि हमने एक दूसरे के लिए लहजे सख्त कर लिए हैं। तो अब आप आ जाए ना जी, आपने ज़्यादा कबूल किया इसलिए मसला ख़राब हुआ। आप कबूल नहीं करना चाहिए था आपको। आप आ जाए, आप तो बड़े प्यारे, तशरीफ़ लें। अब ख़त्म होगी बात जी, अब कोई और भी काम करें, आप तवज्जो फरमाएं। दोस्तों देखो, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दीन तीन चीज़ों का नाम है। ईमानियात के बाद अगर कोई अखलाकियात के बाब में तरक्की करना चाहता है और अल्लाह रसूल की बारगाह का कुर्ब पाना चाहता है, तो तीन चीज़ें। एक तो फरमाते हैं दीन का इल्म हासिल करें, ज़रूरत के मुताबिक उलूम दीनिया हासिल करे जो किसी भी मुसलमान की हाजत है। और फरमाते हैं फिर जो उसने सीखा है ना, उस पर अमल करे, और इस अमल में इखलास पैदा कर ले, दीन मुकम्मल हो गया। कोई मुश्किल फ़लसफ़ा नहीं, कोई लंबी बात नहीं,
کوئی کسی الجھاؤ میں جانے کی ضرورت نہیں. ایک علم، اس علم پر پھر عمل، اور اس عمل میں اخلاص. 3 چیزیں کل ہیں. ہمارے پاس بڑا وقت ہوتا ہے، ادھر ادھر ضائع ہو جاتا ہے. اب تو بڑے بڑے سمجھدار لوگوں کو میں دیکھتا ہوں جو وقت ضائع کرتے ہیں. اللہ کریم نے قرآن مجید میں فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. فرمایا تم کیا سمجھتے ہو ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے، اور کیا تم سمجھتے ہو تمہیں لوٹ کر ہماری طرف آنا نہیں؟ میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا. ہم نا جتنا وقت ادھر ادھر ضائع کرتے ہیں نا کچھ سیکھنے میں. یہ ہماری محافل جو ہوتی ہیں نا کئی دفعہ، یہ بھی بس ٹھیک ہے، ڈھیر سارے لوگ آئے، لمبے چوڑے نعرے لگے، ایک دوسرے کو مبارک دی، گھروں میں چلے گئے. ہم اس سے اگر اخذ فیض کریں اور قرآن مجید کی جس آیہ مقدسہ کا ترجمہ ہونے جا رہا ہوتا ہے اس ترجمہ پر غور کریں، جو احادیث مبارکہ جمعے والے دن یا کسی محفل میں بیان کی جاتی ہے اس کو ہم یاد کریں، اپنے علم میں اضافے کا ذوق بنائیں. لیکن شرط یہ ہو کہ وہ علم بحث کے لیے نہ سیکھا جائے، جھگڑوں کے لیے نہ سیکھا جائے. وہ علم جو ہے وہ جاہلوں پر روب جمانے کے لیے، علماء سے مناظروں کے لیے. ہاں کبھی احقاق کے حق کے لیے کہیں بحث کرنی ہوگی تو وہ علماء کریں گے، لیکن میں اور آپ جو عوام ہیں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دین کا علم سیکھیں تاکہ ہماری آنکھیں روشن ہوں، اور ہم نہ ایک بات کو سمجھیں کہ جس طرح تسبیح لے کر درود پاک پڑھنے کا ثواب ہے نا، جس طرح تسبیح لے کر اللہ کا ذکر کرنے کا ثواب ہے، تلاوت قرآن کا ثواب ہے، اسی طرح دین کے مسئلے سیکھنے کا بھی ثواب ہے. ہم نہ آج تک لوگوں کو یہ سمجھا نہیں سکے، یہ قائل نہیں کر سکے کہ بھائی جب آپ الف با تا سا پڑھتے ہیں تو اس کا بھی آپ کو ثواب ہوتا ہے، جب آپ فقہ کے مسئلے سیکھتے ہیں اس کا بھی ثواب ہوتا ہے. ایک کو ذرا کم کر دیں. جب آپ کسی عالم سے فجر کا درس سنتے ہیں وہ بھی معرفت الہی کا رستہ ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہاں ایک عالم دین بیٹھے ہوں، مشکات شریف کھول کے درس حدیث دے رہے ہوں، اور کچھ تھوڑے سے فاصلے میں پتہ چلے کہ ایک بابا جی نے بڑا جبہ کبا ہے، بہت بڑی ان کی تسبیح ہے، اور ڈھیر سارے لوگ وہاں آتے جاتے ہیں. تو ہمارے ہاں یہ رواج نہیں پڑ گیا کہ زیادہ رش بابا جی کے گرد ہو جاتا ہے، ادھر تسبیح ہو رہی ہے جی، ادھر تو وظیفہ مل رہا ہے. کیوں بھلا؟ کہ ہم نے نا قوم کو سکھایا ہے کہ صرف تسبیحات کا ہی شاید اجر ہے، لیکن نبی پاک علیہ السلام نے اس قوم کو شعوری کیا ہے. شعوری ان کو کہا ہے کہ تم اپنے دین کو سمجھو، اس کو سیکھو. اگر تم اس کو سمجھ جاؤ گے نا تو تمہیں انشراح صدر ہو جائے گا کہ دراصل ہماری نجات کس بات میں. اللہ کے محبوب علیہ السلام مسجد میں آئے تو 2 حلقے بنے ہوئے تھے، ایک جانب بیٹھ کر لوگ دین کی بات سکھا رہے تھے، اور دوسری جانب اللہ کا ذکر ہو رہا تھا. تو حضور درمیان میں کھڑے ہو گئے اور فرمایا دونوں ہی لوگ خیر پر ہیں، لیکن فرمایا چونکہ مجھے اللہ نے استاد بنا کے بھیجا ہے، لہذا یہ کہتے کہتے نبی پاک اس حلقے میں بیٹھ گئے جہاں دین سیکھا سکھایا جا رہا تھا. کوئی بندہ بھی مسئلہ پوچھ لیتا ہے تو ہم پتہ اسے کیا جواب دیتے ہیں. اگر وہ ہم سے ہمارے شعبے کے بارے میں پوچھتا ہے نا جی، ایک بندہ پراپرٹی کا بزنس کرتا ہے، اس سے پوچھتے ہیں زمین کا ریٹ تو اسے پتہ ہے، کوئی کرائے کا مکان چاہیے تو اسے پتہ ہے، ایک آدمی لوہے کا کاروبار کرتا ہے اسے ریٹ کا بھی پتہ ہے، اور کس کس کیٹیگری میں وہ ملتا ہے اس کا بھی پتہ ہے. ہمیں باقی ہر شے کا پتہ ہے. کوئی بندہ دین کا مسئلہ پوچھتا ہے تو ہم کہتے ہیں میں تو اتنا پڑھا ہی نہیں. تو دین مسلمانوں نے پڑھنا تھا یا غیروں نے پڑھنا تھا؟ اس کو کس نے حاصل کرنا تھا؟ وہ ذوق علم جو ہمیشہ ہر دور میں انسان کا مزاج ہونا چاہیے. ہم اپنی طبیعت میں جب تک وہ پیدا نہیں کرتے، چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں ہمارے ذہنوں میں، چھوٹے چھوٹے، لیکن اگر ہم حل نہیں کریں گے تو ہماری آنے والی نسل کھو جائے گی. ہمیں تلاش کرنا پڑے گا. میں ایک یونیورسٹی میں مجھے بلا لیا گیا لیکچر کے لیے، میں حاضر ہوا. ایک نوجوان کہنے لگا میں نے ایک سوال پوچھنا ہے آپ سے.
डर लगता है कहीं आप नाराज़ ना हो जाए। तो मैंने कहा नहीं, मैं छोटा मौलवी हूँ, मैं नहीं नाराज़ होता, मैं बता दूंगा, आप पूछे। वो कहने लगा जी मेरे ज़हन में एक बात है कि एक हुक्म आया था कि सूद हराम है तो हराम हो गया, एक हुक्म आया तो फलां चीज़ हराम हो गई। तो ये लोग जो बिकते रहे, ये जो गुलामी आखिर तक होती रही। हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के ज़माने के बाद भी ग़ुलाम ख़रीदे जाते थे, बेचे जाते थे। तो एक हुक्म क्यों नहीं जारी कर दिया गया कि आज के बाद ग़ुलामी ख़त्म? तो मैंने उसे कहा यार तुम तो बिला वजह ही परेशान है, ये तो बड़ा सादा सा सवाल है। काश हम किताब व सुन्नत को पढ़ते, हम गौर करते, तो कभी भी शैतान हमारे अंदर वसवसे न पैदा करता। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 70 आबिद हो और एक आलिम हो तो शैतान आलिम से डरता है, निरे इबादत गुजार से नहीं डरता। मैंने कहा ये तो सादी सी बात थी। देखो